साल अगेती फसल आई नहीं, साल लेट रहा ही खड़े। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हो मिस्टर? सब ठीक हो? सब खैस होंगे? अल्लाह सब खैस रखे। हम आए खड़े हैं यार खान लोधी साहब के जो वो खूह है यार रकब है, वहाँ पे खड़े हुए हैं। पिछले साल भी यहाँ पे वीडियो दिखाई बनाई थी हमने, बहुत सारी वीडियो बनाई थी जो तकरीबन खीरे पे सारी बनी हुई थी। खीरा भी था, चुकंदर भी था इनका, तो और सब्जियात भी थी यहाँ पे आपको दिखाई थी कई दफ़ा। तो ये जो जगह है ना, जब मौजा चौधरी में आती है, बल्ला शाह जमाल जो है थोड़ा सा आगे होके ये जगह बनी हुई है, जो तकरीबन रकबा लिया हुआ है अपना। और यहाँ पे काश्तकारी करते हैं, जैसे सब्जियाँ वगैरह हो गई, आम, इसके आम के दरख्त भी हैं अपने। तो खीरे का यहाँ पे लगाया हुआ है, सारा फार्मिंग की हुई है। तो आपको दिखाते हैं कि किस तरह फार्मिंग की हुई है और कितना ये मतलब आगे चल रहे हैं, ये बताते हैं, आइए। ये तकरीबन हर एक में ना तकरीबन चंगी भली फार्मिंग की हुई है। ये भी पूछते हैं कि कितना खीरा लगता है यहाँ पे तकरीबन। तो ये देखें, ये इन्होंने खीरे की जो है ये फार्मिंग शुरू कर दी हुई, इन्होंने पौधे लगाए हुए हैं। ये देखें, ये देखें, ये देखें, शोर तक तकरीबन मुझे तो ये लगता है तकरीबन 100 मीटर की लंबाई है ये, तकरीबन 100 मीटर की। मैं ना 100 मीटर पढ़ो इसका ज़्यादा है, 150 मीटर तकरीबन लंबाई है तकरीबन इसकी। और ये सारा ये खीरा लगा हुआ है, आप देख सकते हो, सारा का सारा खीरा लगा हुआ है। देखें, ये तो एक किलो ही पावे इशा पर। देखें तकरीबन सारा, देखें खीरा लगा हुआ है। देखें, पिछले साल भी हमने वीडियो बनाई थी, लेकिन उस वक्त खीरा जो है मैच्योर हो चुका था और बस फल दे रहा था उस वक्त। अब सब्ज़ी जो है तो निकाल रहा था उस वक्त जब हमने पिछला वीडियो बनाई थी। इस साल अभी थोड़ा सा मैच्योर है, ताज़ा ताज़ा बन, मतलब ये अभी ग्रोथ कर रहा है। अभी इतना मतलब बड़ा नहीं हुआ कि क्योंकि ये लेट है, मेरे ख्याल से लेट है इस वजह से, या कोई और बात है, शायद ये शाह सब भी बताएंगे तकरीबन। अस्सलाम वालेकुम। ये जदीद फार्मिंग है जो आज कल आज के वक्त की ज़रूरत, क्योंकि जो हमारा आजकल का नौजवान नस्ल है, अब हम बार बार यही कहते हैं मज़दूर है, नौजवान नस्ल है, उसे मेहनत करने की आदत ख़त्म हो चुकी है। उसका हमें उन अंग्रेज़ों ने ये हाल दिया है कि आप पहले शापर डालें मिट्टी के ऊपर सारा ऐसे, उसके अंदर सुराख करके बीज लगाएं। उसकी वजह यह है, इसके साथ जो जड़ी बूटी होती है वो जड़ी बूटी नहीं होगी, जो जड़ी बूटी को फिर तलफ़ करना पड़ता है बदरिया, रंबा, चौकी, गोडी के ज़रिए, उसका टाइम भी बच जाता है। दूसरा अपना वो जो हमारे नौजवान हैं आजकल काम करने की आदत नहीं है उन लोगों को, उनको भी फ़ायदा मिल जाता है। तो इस तरह से ये वो जो बूटी घास वगैरह साथ होता वो भी ख़त्म हो गया। ये इनका काम भी शापर, ये बदरिया डेल इन्होंने बीज लगा दिया, शापर अब खुद ब खुद ये तलफ हो जाएगा इस मिट्टी के साथ। और खीरा जब परवान चढ़ेगा, बड़ा होगा, जड़ी बूटी ऑटोमेटिक नहीं होगी इसमें, फिर वो उसके खीरा ज़्यादा हो जाएगा, खीरे की ताकत ज़्यादा होगी, जड़ी बूटी पूरी ज़मीन में दब जाएगी। तो इन लोगों ने ये भी आखिर कोटदू के रिहायशी हैं, किसान हैं, ज़मींदार हैं, उन्हें कितनी काविश की है सिर्फ इलाके को, इस इलाके को दिखाने के लिए कि बजाय आप नौकरी के पीछे भागें, किसी के मुलाजिम ठहरें, गवर्नमेंट के हों या किसी के हों, मुलाजिम तो हैं, चाहे आपकी 1 करोड़ तनख्वाह हो फिर भी आप मुलाजिम हैं। इस तरह आप आज़ाद हैं। आज़ादी जब हमारे बड़ों ने कितनी मुश्किल से आज़ादी हासिल की, लेकिन हम उसी ग़ुलामी के पीछे भाग रहे हैं। अगर हर आदमी जिस तरह इन नौजवान ने, अयाज खान लोधी ने ये विजन दिया है,
اگر سارے دوست ایسا کام کرنے لگ جائیں تو میرا خیال ہے ملک بھی معاشی طور پر خود کفیل ہو جائے گا اور یہ بے روزگاری بھی کسی حد تک بہت حد تک ختم ہو جائے گی. یہ کھیرا جب مارکیٹ میں جائے گا, پچھلے سال جو انہوں نے کھیرا لگایا تھا اس وقت تیار تھا, لیکن اس وقت اس کو سندھ کا کھیرا بھی آ رہا تھا اور جگہ کا آ رہا تھا, اس لیے اس کو صحیح معنی بازار پر سال نہیں ملا. اس سال انشاءاللہ انہوں نے ٹائم پر لگایا ہے, ٹائم وقت کا بھی کھیرا ہے, انشاءاللہ گروتھ بھی صحیح کرے گا. مہینہ ڈیڑھ مہینہ سردی آئے, پھر سردی کا موسم بھی ہٹ جائے گا, یہ شیڈ بھی اوپن کر دیں گے, یہ انہوں نے جالی جس طرح کے سب چیز اوپن ہو جائے گی انشاءاللہ. پھر ان کا کھیرا قدرتی طاقت روشنی بھی لے گا سورج کی روشنی سے, یہ اور اس کو سورج کی خوراک بھی مل جائے گی, ساتھ ہی آب و ہوا بھی مل جائے گی, اور یہ انشاءاللہ ان کی فصل زیادہ سے زیادہ ایوریج دے گی. تو آپ کو دیکھ لیں یہ سارا انہوں نے کتنے شیڈ بنائے ہوئے ہیں, تقریباً 10 شیڈ, 10 ہیں 11 شیڈ انہوں نے بنائے ہوئے ہیں. ابھی اس کی لینتھ کم از کم 2 ایکڑ کی لینتھ ہے, 2 ایکڑ, تو ایسے سمجھ لو 400 فٹ. تو یہ افتخار نے 100-150 اس کو اندازہ نہیں تھا, لیکن ہم جانتے ہیں یہ 2 ایکڑ کی لینتھ ہے. آپ اندازہ کریں کتنا انہوں نے کعبے سے ایک جیسا بالکل جیسے نقشہ لکھا ہوا اور ڈرائنگ بنی ہوئی ہے, انہوں نے اس طرح کام کیا ہے. اگر یہ بھی تو آخر اسی دھرتی کے ہیں, ہر کوئی ایسی کاوش کرے بجائے ہوٹلوں میں بیٹھنے کے, سگریٹ پینے کے یا اور کام کرنے, یہ کتنا فائدہ ہے ملک کا, لوگوں کا. تازہ کھیرا سبزی, کیونکہ کھیرا سلاد کے طور پر اہم جز ہے, تو یہ اگر کھیرا زیادہ سے زیادہ لوگ کھائیں گے تو صحت مند بھی رہیں گے, شوگر بھی نہیں ہوگی. السلام علیکم, کیا ہے بھائی جان, ٹھیک ہو؟ طبیعت ٹھیک ہے؟ اچھا, نا کیا تھوڑا نا محمد عبداللہ. تھوڑا اچھا تو بھائی, تھوڑا کیمرہ میری طرح دور آئیے. اچھا تو یہ دسو کیا دن چوکھے تم مزدور دے کھڑے ہوئے یا کام کرنے کھڑے, مطلب اپنا کام کرنے کھڑے ہوئے؟ اپنا کام کرنا. اپنا کام ہے تھوڑا؟ جی اچھا, تو کیا حساب ہے ٹھیکے کا حساب ہے یا ٹھیکے کا حساب ہے, اچھا آدھی آدھی حساب ہونے تھوڑا؟ جی. اچھا یہ دسو کیا تم کتنا عرصہ تھی گیا تو کوئی مطلب ہونے, مطلب کتنی دواری تھی یعنی سٹارٹ کیتے حال یہ والا کھیرا کا کام؟ یار تقریباً 1.5 مہینہ تھی گیا. 1.5 مہینہ تھی گیا؟ جی یہ جو مہینہ تھی پی 1.5 مہینے تھی ہے. جی. اچھا اچھا, تو کتنا خرچہ پایا ہوئے تقریباً برابر پونے یا سیل مطابق پونے یا مارکیٹ حساب پونے, مطلب ایوریج خرچہ کیا ہے کہ اتنا سیل تھی ہے, ساری برابری تھی نہیں تھوڑی اگر کلو کے حساب 2 پٹائیں تھی یعنی حساب نال سارے کھیرے جا خرچہ کنال تھیا, مطلب اگر 200 روپے لال وکے حساب پر تو برابری ہونی ہے یا کوئی نقصان ہونے؟ برابری ہونی ہے. 200 ٹپے تو بعد کوئی بلا فارم شروع تھی 250 پر وکے تا 2 پٹائیں تھیں برابر تھی پڑائی. اچھا تو جرا بھی نفع ہوندا. اچھا اچھا, چلو ساری سپرویژن تو کی پاوے. جی. اچھا اچھا ٹھیک. پھر ابھی آپ نے دیکھا یہ مطلب جو گروتھ کر رہا ہے زیادہ بڑا ہو چکا ہے, اس کے بعد جو ہے سے چھوٹے آگے ہوتے جاتے ہیں, مطلب اسٹیپ بائی اسٹیپ لگائیں تاکہ ایک دم کھیرا نہ اترے اور مارکیٹ پہ بوجھ نہ بنے. اس لیے کچھ جو ہیں ان کے جو پلانٹس ہیں یا ان کے جو فصل ہے کراپ جو ہے چھوٹی ہے, کوئی بہت بڑی ہے. تو ہاں, تو یہی وہ کر رہے ہیں کہ کچھ چھوٹے ہیں, کچھ بڑے ہیں, کچھ ان سے بڑے ہیں, کچھ ان سے بڑے ہیں. تو اس کا یہ فائدہ ہوتا ہے کہ ایک دم یہ مارکیٹ پہ بوجھ نہیں بنتے اور آہستہ آہستہ مطلب یہ توڑ بھی سکتے ہیں اور ان پہ مزدوری کا اثر بھی نہیں پڑتا. تو یہ مارکیٹ بھی اس طرح بنتی ہے. یہ دیکھیں ابھی, یہ دیکھیں یہ ان سے چھوٹے ہیں, یہ دیکھیں یہ جو فصل ہے ان کی یہ چھوٹی ہے اس سے دیکھیں. ویسے میں شاہ سے بات ویسے کلیئر کر دوں, 150 میٹر 400 فٹ سے تقریباً تھوڑا زیادہ ہوتا ہے. میں وہی بات بتا رہا ہوں, شاہ صاحب شاید سمجھے نہیں, 150 میٹر میں نے کہا تھا, فٹ نہیں کہا تھا. تو یہ 150 فٹ سے 150 میٹر سے زیادہ وہ جگہ ہے ساری. تو یہ دیکھیں, تو اس طرح ہم کہہ رہے ہیں اس طرح جو ہے مارکیٹ پہ بوجھ نہیں بنتا, اور یہ اس طرح سسٹم اس طرح یہ مطلب کام کرتے رہتے ہیں اور مارکیٹ میں اپنی جگہ بنائے رکھتے ہیں.
ताकि मार्केट में बोझ भी ना बने, मजदूर भी निकलती रहे और इनका मुनाफा भी होता रहे। पिछले साल भी इन्होंने लगाया था, तो उनमें एक शुरू में तो नुकसान झेला था क्योंकि बहुत जल्दी लगा दिया था, मतलब जो जल्दी वाला जो खीरा होता है वो लगाया था। इस साल उन्होंने थोड़ा सा लेट वाला निकाला है, लगाया है, क्योंकि जो अब लेट लगा हो ना, जो पंजाब के टाइम होता है थोड़ा सा लेट होता है, सिंध के बाद अगर ये तोड़ा जाए तो ज़्यादा फायदा होता है। ये देखें, ये तो अभी ग्रोथ कर रही है रहा है, अभी तो थोड़ा थोड़ा सा इसने कॉम्प्लेट निकली हैं, अभी इसने मतलब वो ज़्यादा मेच्योर नहीं हुई है, ये अभी थोड़े छोटे छोटे सा हमारा निकला हुआ है, फसल ज़्यादा नहीं निकली। इधर दिखाता हूँ आपको, देखें देखें। तो इस तरह हम कहते हैं कि लोग उसकी हुकूमत पर डिपेंड करने के बजाय या नौकरी पर डिपेंड करने के बजाय अगर यही काम यहीं पे करे तो कितना फ़ायदा होगा। अब ये देखें कि ये बंदा एक ही सीज़न में लाखों पति बन सकता है और एक ही सीज़न में मतलब करोड़पति भी बन सकता है अगर ये चाहे तो। इस तरह सिस्टम बनते हैं। तो अगर बिज़नेस करना इतना आसान होता तो हर कोई बिज़नेस कर रहा होता, ना कि नौकरी के पीछे भाग रहे होते। तो ये वीडियो यहीं तक मिलता है, अगली वीडियो में सब बनी रहेगा। स्टैंड विद राम फरसीन, पाकिस्तान जिंदाबाद। अल्लाह हाफ़िज़।